बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज मैं एक इंतहाई ख़ास मौजू पे आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। ये वीडियो बहुत तवील नहीं होगी, लेकिन मौजू बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज भारत सरकार यानी मोदी की सरकार ने विंग कमांडर और अब जो ग्रुप कैप्टन हो गए अभिनंदन, जिन्हें हमने यहाँ पे गिराया था और चाय पिला के वापस भेजा था, आज उसे उन्होंने वीर चक्र के अवार्ड से नवाजा है, जो कि भारत का तीसरा सबसे बड़ा दिफाई एजाज है। हमें इस बात पे कोई एतराज़ नहीं, उनकी मर्जी है, वो उनका अवार्ड है, उनका आदमी है, वो चाहे उसे वीर चक्र दें या महाभारता दें, हमें उससे कोई एतराज़ नहीं। लेकिन उनकी साइटेशन जो है, जिसकी वजह से उसे ये अवार्ड दिया गया है, वो एक झूठ का पलंदा है, इसलिए इस पे बात करना ज़रूरी है। उसकी साइटेशन ये कहती है कि 27 फरवरी 9:55 यानी 2019 में 9:55 पे अभिनंदन अपने विंगमैन के साथ एयर डिफेंस अलर्ट ड्यूटी पे था। तो एयर डिफेंस ने देखा कि पाकिस्तान के पाक फिजाइया के जदीद तैयारे एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल की तरफ बढ़ रहे हैं। तो उन्होंने अभिनंदन और उसके विंगमैन को हुक्म दिया कि आप एयरबोर्न हो और जाके इन्हें इंटरसेप्ट करें। तकरीबन 10 बजे के करीब अभिनंदन ने अपने रडार पे देख लिया कि पाक फिजाइया के जदीद तैयारे यानी F-16 और JF-17 एलओसी की तरफ बढ़ रहे हैं, और उसने इंतहाई चाबुक दस्ती से उन्हें लॉक किया और अपने विंगमैन को एक इंतहाई एग्रेसिव पोजीशन में ले गया। ये देखते के साथ ही पाक फिजाइया के तैयारे जो बहुत जदीद थे, खुद इंडिया मानता है, उनमें खलबली मच गई। यानी आप जरा गौर कीजिए इस बात पे कि खुद अभिनंदन MiG-21 बाइसन में था, जो कि बहुत पुराने और विंटेज और फ्लाइंग कॉफिन कहलाते हैं, लेकिन F-16 और JF-17 में भगदड़ मच गई और वो अपना बॉम्ब्स गिराए बगैर, यानी उनमें वो तैयारे भी शामिल थे जिन्होंने अब तक बॉम्बिंग नहीं की थी, वो भी अपने बॉम्ब्स गिराए बगैर भागने लगे। और इन भागते हुए जहाज़ों का अभिनंदन ने पीछा किया और उसमें से एक F-16 को मार गिराया, नऊजुबिल्लाह। और इसी भगदड़ के दौरान किसी और पाकिस्तानी जहाज ने अभिनंदन को मार गिराया। ठीक है, ये उसकी साइटेशन। और फिर अभिनंदन जब पाकिस्तानी इलाके में गिरा तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया और फिर 1 मार्च को उसे दोबारा इंडिया के हवाले कर दिया गया। इसलिए आज हम उसकी बहादुरी पे उसे इस तमगे से नवाज रहे हैं। ठीक है, आपकी मर्जी। मेरे चंद सवाल हैं। जिस किसी ने भी ये साइटेशन लिखी है, जिस किसी ने भी ये झूठ का पलंदा तैयार किया है, वो सिर्फ ये बता दे कि पाकिस्तान से जदीद तैयारे आए थे, तो ये इतना पुराना और दकियानूसी जहाज जो अभिनंदन उड़ा रहे थे, किस तरह उसने पाकिस्तानी पैकेज में खलबली मचाई। मान लिया खलबली मच गई। मैंने भी 36 साल जहाज उड़ाया है। जो ही आपको ये पता चलता है कि कोई दुश्मन आपकी तरफ बढ़ रहा है, आप सबसे पहले अपना लोड कम करते हैं, यानी अपने बॉम्ब्स और टैंक्स गिराते हैं ताकि आपका वजन हल्का हो जाए और आपको भागने में आसानी हो, क्योंकि उस वक्त या आप भागते हैं या आप दुश्मन के जहाज से मुकाबला करने के लिए उसको इंगेज करते हैं। अभिनंदन की साइटेशन के मुताबिक F-16 भाग रहे थे। मैं सवाल करता हूं कि अगर F-16 ने भागने का तहैया कर लिया था तो उसने अपना वजन क्यों नहीं गिराया? और फर्ज करें वजन नहीं गिराया था, तो क्या भागते हुए F-16 को MiG-21 पकड़ सकता था? चलें, पकड़ लिया और उसे गिरा दिया। वो कहां गिरा? उसका रैकेज कहां है? उस जहाज को कोई पायलट उड़ा रहा था। जहाज गिरने के बाद या वो पायलट शहीद हुआ होगा या उसने इजेक्ट किया होगा जैसे अभिनंदन ने किया था। तो वो कहां है? भारत ने या पाक भारत की फिजाइया ने
کیوں نہیں انٹرنیشنل آبزرورز یا میڈیا کو لے جا کے اس F-16 کا ریکیج دکھایا؟ جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر نے بالا کوٹ کے واقعے کے بعد 28 فروری 2019 کو انٹرنیشنل آبزرورز کو، میڈیا کو، ڈی ایس کو لے جا کے وہ جگہ دکھا دی جس کے لیے بھارت نے 25-26 کی رات کو جو حملہ کیا تھا، یہ کہا تھا کہ یہاں ٹیررسٹ کیمپ تھا اور ہم نے 250 ٹیررسٹ مارے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے وہ جگہ دکھا دی، نہ وہاں کوئی کیمپ تھا بلکہ صرف 4 درخت ڈیمیج ہوئے تھے، جس کا ہمیں بڑا افسوس ہے۔ بھارت نے نہ گرا ہوا F-16 دکھایا اور نہ ہی ہمیں آج تک یہ بتا پایا کہ جب کون سے جہاز نے ابھینندن کو گرایا، اور ابھینندن کا وہ ونگ مین جس کی چابک دستی کی وجہ سے پاکستانی پیکج میں کھلبلی مچی تھی، وہ اس وقت کہاں تھا اور کیا کر رہا تھا، اور اس نے ابھینندن کو کیوں نہیں خبردار کیا کہ آپ کے اوپر بھی حملہ ہو رہا ہے؟ کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بیونڈ ویژول رینج میزائل آ کے لگ گیا۔ میرا خیال ہے کہ بھارت کی فضائیہ، جو کہ ایک اچھی پروفیشنل فورس ہے، استعمال ہو گئی مودی سرکار کی سیاست میں۔ آئیے اب میں آپ کو کرسٹائن فیئر، جو کہ ایک اسکالر ہیں، امریکن اسکالر ہیں جارج ٹاؤن یونیورسٹی کی، اور پاکستان آرمی کی بہت بڑی ناقد ہے، سمجھ لیں کہ دشمن ہیں، انہوں نے بھارت چنائی میں بیٹھ کے ایک کانفرنس میں تمام بھارتی سرونگ اور ریٹائرڈ افسران کے سامنے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ میں ایگزیکٹ پڑھ کے سناؤں گا۔ I say this clearly with 100% certitude that there was no F-16 struck down. I do not believe you did. لیکن کرسٹائن فیئر پاکستان سے جس قدر نفرت کرتی ہیں وہ اسے چھپا نہیں سکیں، اور اسی تقریب میں آگے چل کے انہوں نے کہا I wish you had done that. یعنی انہوں نے کہا کہ پینٹاگون کے بھی افسران اور میں بھی یہ وش کرتی تھی، میری خواہش تھی، میں دعا کر رہی تھی کہ آپ پاکستان کا F-16 گرائیں، کیونکہ پلوامہ کے بعد بھارت کو حق تھا کہ وہ پاکستان پہ بامبنگ کرے، لیکن آپ نہیں کر سکے، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ جو ویڈیوز آپ ریکیج کی چلا رہے ہیں وہ جھوٹی ہیں، فیک ہیں، فیبریکیٹڈ ہیں، اور اس سے آپ کی کریڈیبلٹی پہ بہت برا اثر پڑا ہے۔ یہ کرسٹائن فیئر جو پاکستان کی بہت بڑی ناقد ہے، انہوں نے چنائے بھارت میں بیٹھ کے 1 دسمبر 2019 کو یہ بات کی۔ ناظرین کرام، یہ باتیں آپ سے کرنا اس لیے ضروری تھا کہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہمارا پائلٹ ہے، ہمارا میڈل ہے، ہماری مرضی، بچ کے آگے ہم نے اسے میڈل دے دیا، جی ٹھیک ہے آپ دے دیں، ایک اور دے دیں۔ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ جھوٹ نہ بولیں، آپ نے پاکستان کا کوئی جہاز نہیں گرایا، کیونکہ آپ ابھی اس قابل نہیں۔ میں کوئی بڑا بول نہیں بول رہا، صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ پاک فضائیہ کے ہوا بازوں کو، اس کے افسران اور جوانوں کو، اور اس کے طیاروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔